अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज का दिन और पिछले 24 घंटों से जो हमें ख़बरें आ रही हैं मरी से, वो काफ़ी दर्दनाक हैं और काफ़ी तकलीफ़ देह हैं। सरकारी ज़राए से जो मालूमात अभी तक पहुंची हैं उनके मुताबिक तो 22 अफराद ज़िंदगी की बाजी हार गए हैं मरी की इस खूनी बर्फ़बारी में। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, आज का मेरा प्रोग्राम इस हवाले से है और इसमें हम बात करेंगे कि ये अमवात हुई क्यों, हुकूमत का इसमें क्या किरदार है, आम लोगों का क्या किरदार है और जो सयाह जो टूरिस्ट वहाँ गए उनका क्या किरदार बनता था, और आने वाले दिनों में क्या ऐसे ख़दशात हैं जिनका सामना एक बार फिर करना पड़ेगा और इन अमवात के पीछे असल वजूहात क्या हैं। आप देख रहे हैं एजाज़ मीर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और मैं हूं एजाज़ मीर। प्रोग्राम ज़रूर आखिर तक देखिएगा क्योंकि इसमें मैं आपसे काफ़ी बातें शेयर करूंगा। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, पहली बात तो ये है कि जब भी हमारे मुल्क में कोई ऐसा वाक़या, कोई ऐसा सान्या होता है तो हम उसमें अपनी अपनी दुकान चमकाने की कोशिश करते हैं। जैसे कि अपोजिशन ने इल्ज़ामात की भरमार कर दी। उन्होंने कि इमरान खान साहब को चाहिए कि ये करे, वो करे, फ़लाँ करे, हुकूमत फ़ेल हो गई है, वज़ीर आला पंजाब फ़ेल हो गए हैं। फिर बीच में फवाद चौधरी साहब ने कुछ दिन पहले एक बात की थी कि जी 1 लाख से ज़्यादा गाड़ियाँ मरी में दाखिल हो चुकी हैं, तो उस बात को भी पकड़ लिया गया है। अब फवाद चौधरी साहब की इस बात से इन हादसात का वैसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। अगर जोड़ना चाहें तो बड़ी दलीलें दी जा सकती है और जोड़ा जा सकता है। उनका तो मकसद ये था कि चूँकि देखें, एक इकॉनमी के हवाले से एक अच्छा मूव हुआ है कि वहाँ पे 1 लाख से ज़्यादा गाड़ियाँ गई, तो ज़ाहिर बात है अगर 1 लाख से ज़्यादा गाड़ी गई तो हर गाड़ी में 1 से ज़्यादा लोग होते हैं, तो लाखों लोग वहाँ गए और ये सेहत के लिए एक खुशहाल बात है। लेकिन उसके साथ ज़िम्मेदारियाँ भी हैं। देखिए, बात ये है, मैं आपको बड़ी सिंपल सी बात बताता हूँ। आप हम जब भी कोई अपना प्रोग्राम प्लान करते हैं तो हम सिर्फ जाना और आना प्लान करते हैं। हम सिर्फ ये देखते हैं कितने लोग हैं, गाड़ी में कितने लोग बैठेंगे, कैसे जाएंगे और कैसे आएंगे। ये हम नहीं सोचते कि रास्ते में गाड़ी में कोई मसला हो सकता है, हमारे साथ कोई इमरजेंसी हो सकती है, कोई हादसा हो सकता है, कोई भी ऐसी आफत आ सकती है, उसको हमने कैसे फेस करना है। आप जा रहे हैं मरी, या आप उन इलाकों में जा रहे हैं जहाँ बर्फ़बारी हुई है, जहाँ स्नो फॉलिंग, और आप स्नो फॉलिंग देखने के लिए जा रहे हैं। वो अलग बात है कि आप बर्फ़बारी देखने गए और मन्नो मट्टी के नीचे अपने आप को पहुँचा दिया। आप वहाँ जा रहे हैं, आपके साथ बच्चे भी हैं, फैमिलीज़ भी हैं, ख़वातीन भी हैं, बूढ़े भी हैं, जवान भी हैं, तो आपने क्या प्लानिंग की है? जबकि आप देख रहे हैं, मीडिया बता रहा है कि जी इतनी रश है, इतना क्राउड है, तो आप जब अपनी फैमिली को लेके जा रहे हैं या आप अपने दोस्तों के साथ जा रहे हैं तो आपने क्या हिकमत अमली वहाँ बनाई है? आपने कोई हिकमत अमली नहीं बनाई है। आप चले गए वहाँ जाके, मैं जानता हूँ मरी हम गए हैं, सब गए हैं, बड़ी दुनिया गई है। मरी में वैसे ही रूटीन में अगर 4-6 हज़ार गाड़ियाँ चली जाए तो वो जैम हो जाता है, वहाँ पे रास्ता नहीं मिलता, आपकी गाड़ी रिवर्स नहीं हो सकती, आपकी गाड़ी पार्क नहीं हो सकती। तो जब इतनी गाड़ियाँ गई हैं तो कैसे पार्क होगी? ठीक है, यहाँ पे वहाँ की जो मरी की जो लोकल अथॉरिटी है, जो मकामी इंतज़ामिया है, उनकी बड़ी ज़िम्मेदारी है, क्योंकि वहाँ के लोग मरी के टेम्परेचर, उसके मामलात और मरी के अंदर कितनी कैपेसिटी, कितनी पार्किंग है, कितने लोग वहाँ आ सकते हैं और कितने लोगों की आमदरफ्त होनी चाहिए, उनसे बेहतर कोई नहीं जानता। उनको चाहिए था कि वो इसके ऊपर इक़दामात लेते और सख्ती से इन चीज़ों का नोटिस लेते और ये वाक़यात रूनुमा ना होते। फिर दूसरी बात ये है कि मैं आगे चल के आपको बताऊंगा कि अमवात कैसी हुई हैं, इनके पीछे असल हक़ाइक़ क्या है। दूसरी बात ये है कि जैसे कि आप देखते हैं कि हुकूमत कहती है कि जी सयाहत पाकिस्तान में होनी चाहिए और दुनिया से सयाह आए, उसके लिए कुछ इक़दामात भी बहुत ज़रूरी हैं और ये इक़दामात उनको करने चाहिए जो टूरिज़म डिपार्टमेंट है, जो सियाती इदारे हैं, जो इन मामलात को देखते हैं, उनका काम है। हर काम वज़ीर आज़म का नहीं है, हर काम वज़ीर आला का नहीं है। उसके लिए इदारे बैठे हुए हैं, उसके लिए लोग बैठे हुए हैं, उसके लिए अफसरान बैठे हुए हैं, स्टाफ है। उनकी भी ज़िम्मेदारी है कि वो इन मामलात को देखें। इतनी तनख्वाहें लेते हैं, इतनी मराद लेते हैं, तो किस चीज़ की लेते हैं? क्या सिर्फ इसलिए लेते हैं कि आप अपने मनपसंद लोगों को कल्चर में कंसल्टेंट लगा दें, आप अपने मनपसंद लोगों को उठा के कल्चर में डायरेक्टर लगा दें, किसी को आप इंफॉर्मेशन में लगा दें? नहीं भाई, आप उनकी क्वालिफ़िकेशन देखें, आप उनकी मेरिट देखें, फिर उसके नताइज ये होते हैं।
محکمہ موسمیات بتا رہا ہے جی آنے والے وقتوں میں برفباری ہوگی. ٹھیک ہے, برفباری توقع سے زیادہ ہوئی اور پچھلے 48 گھنٹوں میں بدستور ہوتی گئی اور وہ 7 8 10 فٹ تک برفباری ہوئی. گاڑیاں پھنس گئی. پھر یہ ہے کہ وہاں پہ مری میں دیکھیں جی ایک بزنس کمیونٹی بھی ہے, وہاں بزنس بھی کیا جاتا ہے. یا ایک اور بات بھی میں آپ سے کرتا چلوں, دنیا میں آپ کبھی دیکھیں لائک سوئٹزرلینڈ آپ دیکھ لیں, وہاں برفیں پڑتی ہیں, رشیا میں پڑتی ہیں, کبھی ایسے حادثات نہیں ہوتے. دنیا میں سیاح جاتے ہیں, سنگاپور جاتے ہیں, بینکاک جاتے ہیں, سوئٹزرلینڈ جاتے ہیں, یورپ امریکہ جاتے ہیں, بڑی بڑی جگہوں پہ جاتے ہیں, آپ کے گلف جاتے ہیں, دبئی جاتے ہیں. صرف برج خلیفہ کو دیکھنے کے لیے دن میں ہزاروں لوگ جاتے ہیں. ان کی پارکنگ سے ہزاروں گاڑیاں دن کو گزرتی ہیں, اور خاص کر نیو ایئر کے رات کو لاکھوں لوگ اس طرف جاتے ہیں. کوئی حادثہ نہیں ہوتا, کوئی بندہ گرتا تک نہیں ہے, کیونکہ وہاں پلاننگ کی ہوتی ہے. ایک تو وہاں جانے والے لوگ اس قانون کو سامنے رکھتے ہیں, اس قانون کا احترام کرتے ہیں, اس کی پاسداری کرتے ہیں اور قانون پہ چلتے ہیں. دوسرا, وہاں کی جو انتظامیہ ہوتی ہے, وہاں کے حکومت کے سربراہ آ کے نہیں بیٹھے ہوتے اس برج خلیفہ کے پاس, لیکن جو وہاں کی انتظامیہ, لوکل انتظامیہ ہوتی ہے, وہ وہاں کے سارے معاملات کو کنٹرول کرتی ہے کہ یہاں کوئی حادثہ, کوئی واقعہ نہ ہو. اب اس میں دیکھیں جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ جی یہاں پہ رش ہو گیا اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے. خاص طور پہ میں اپنے جو پنجاب کے بھائی ہیں, ہمارے سارے بڑے ہر دل عزیز ہیں, بڑے پیارے لوگ ہیں, وہاں پہ چونکہ لوگوں کو نہیں اس چیز کا آئیڈیا, ان کو نہیں اس چیز کا آئیڈیا کہ ان مقامات پہ, ماؤنٹین ایریاز میں, پہاڑی علاقوں میں, ایسے مقامات پہ جانے کے لیے آپ کو کیا کیا ضروری ہے. برفباری کے علاوہ بھی اکثر آپ دیکھتے ہیں گاڑی کھائی میں گر گئی, موڑ کاٹتے ہوئے گاڑی کی بریک فیل ہوگی, کھائی میں گر گئی. کیا ہوتا ہے, ان کو یہ سینس نہیں ہے کہ آپ جب ان پہاڑی علاقوں میں جاتے ہیں تو جب آپ اترائی کی طرف آتے ہیں, جب چڑھائی سے نیچے کی طرف آتے ہیں, تو آپ کو گاڑی کس گیئر میں رکھنی ہے, بریک اس کو کتنی آپ نے دبا کے رکھنی ہے, کیا کرنا ہے, اس کی کیا ٹیکنیکس ہیں. چونکہ ہم تو شہروں میں گاڑیاں چلانے والے لوگ ہیں, ہمیں نہیں آئیڈیا کہ ان مقامات پہ کیسے ہم نے موو کرنا ہے اور کیسے احتیاط کرنی ہے. میں آتا ہوں اس بات پہ کہ جی یہ جو سانحہ ہوا ہے اور جو 22 لوگ ابھی تک ہمیں سرکاری طور پہ پتہ چلا, اور غیر سرکاری اطلاعات کے مطابق یہ 31-32 کی تعداد ہے. اللہ کرے کہ یہ 31-32 نہ ہو. جو 22 ہیں اللہ ان پہ بھی رحم کرے, ان کی مغفرت کرے, ان خاندانوں کو اللہ صبر عطا کرے. وہ بھی کوئی اچھا فگر نہیں, بہت زیادہ لوگ ہیں. اور اس میں پھر دردناک بات یہ ہے کہ ایک ہی فیملی کے 8 لوگ, 5 لوگ, بچے, معصوم بچے. میں نے وہ ویڈیوز دیکھی ہے, میری طبیعت اس کے بعد بہت بوجھل ہوئی ہے اور مجھے بہت دکھ ہوا ہے, اور میں یہ پروگرام کرنے پہ مجبور ہوا. بات یہ ہے کہ پہلے میں اس پہ آ جاتا ہوں کہ اموات کیسے ہوئی ہیں. دیکھیں جی, اموات کے لیے اس کا مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کو سردی لگ رہی ہے اور برف پڑ رہی ہے, آپ کے ارد گرد 8-10 فٹ کی برف ہے, تو آپ کے دماغ کا جو تھرموسٹیٹ ہے اس کی ایک لمٹ ہے. آپ کے دماغ کے تھرموسٹیٹ کی ایک لمٹ ہے, اس کو بھی ایک طاقت چاہیے ہوتی ہے, اس کی اندر بھی ایک طاقت ہے خاص, ایک اس کی اپنی قوت ہے جو کہ آپ کی باڈی کو گرم رکھتا ہے. جب آپ ایسے ایریا میں چلے جاتے ہیں جہاں ٹمپریچر بہت ڈاؤن ہے اور سردی اور منفی میں جا رہا ہے, تو وہاں آپ کی باڈی جب ٹھنڈی ہونا شروع ہوتی ہے تو وہ آپ کا جو ہے تھرموسٹیٹ وہ بھی کام کرنا چھوڑ دیتا ہے. پھر جب مائنس میں چلے جاتے ہیں, ابھی آپ نے دیکھا ہوگا جو اسکردو میں ہوا تھا, جو وہ ماؤنٹین سر کرنے گئے تھے, تو ان کا بھی یہی ہوا تھا کہ چونکہ آکسیجن جب سردی ہوتی ہے آکسیجن کم ہو جاتی ہے. جب آکسیجن کم ہو جاتی ہے تو آپ کا برین کام کرنا چھوڑ دیتا ہے. آپ کا برین آپ کو آرڈر نہیں کرتا, آپ کو صحیح ڈائریکشن نہیں دیتا, آپ کو پتہ نہیں چلتا آپ کیا کر رہے ہیں. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ جب لوگ وہاں پہ سردی میں گاڑیوں میں جب پھنس گئے اور دائیں بائیں نہیں جا سکے, آگے پیچھے گاڑیاں, لوگوں کے پاس یہ بھی ٹینشن ہوتی ہے کہ گاڑی چھوڑ کے جائیں گے, یار گاڑی کا کیا ہوگا, گاڑی کہاں سے ملے گی. ہوٹلس کے ریٹ بہت زیادہ تھے, اس پہ بھی میں بات کروں گا آپ سے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو سیلنسر سے جو خارج ہوتی ہے گیس, جس کو ہم کہتے ہیں کاربن مونو آکسائڈ, تو وہ چونکہ جب وہ اس کا راستہ بند ہو جاتا ہے اور لوگ اکثر ہیٹر لگا دیتے ہیں, تو کاربن مونو آکسائڈ جب گاڑی کے اندر آ جاتی ہے تو انسان کو نہیں پتہ چلتا, وہ موت کی وادی میں, موت کی نیند کی طرف وہ چلا جاتا ہے اور بے بس سا ہو جاتا ہے. یہ اموات اسی وجہ سے ہوئی ہیں.
किसी ने आकर उनको मारा नहीं है, उनके ऊपर कोई तौदा नहीं गिरा, गाड़ी खाई में नहीं गिरी, ये बात इसी वजह से हुई है। और उसकी वजह यही है कि चूँकि लोगों ने गाड़ी में रात गुजारने को तरजीह दी, और फिर वो एरिया ऐसा था कि शायद आगे पीछे दाएं बाएं करीबी जगहों पे कई उनको होटल या ऐसी रिहाइश की सहूलत आसानी से दस्तयाब नहीं थी। फिर दूसरी बात ये कि देखिए दुनिया में ज़लज़ला आता है, आफत आती है, सैलाब आते हैं, तबाही आती है, वहाँ लोग कोऑपरेट करते हैं। जो मरी के मकामी लोग हैं, जो मकामी लोग हैं वहाँ के आम लोग, उन्होंने बहुत कोऑपरेट किया, उन्होंने बड़ी मदद की, लोगों को अपने घरों में रखा और जितना उनसे हो सका हुआ। लेकिन ऐसा एक माफिया, एक ऐसा तबका भी है जो सिर्फ पैसा कमाना चाहता है। देखिए बड़ी शर्म की बात है और बड़ी अजियत की, तकलीफ़ की बात है। रमज़ान आता है, हम पैसा कमाने के चक्कर में लग जाते हैं, जबकि रमज़ान तो नेकियां कमाने का महीना होता है। नया साल आ रहा होता है तो हम और चीज़ों को महंगा कर देते हैं। सर्दी आती है तो कुछ चीज़ें महंगी हो जाती है, गर्मी आती है तो कुछ चीज़ें महंगी हो जाती है, यहाँ बारिश हो तो बिजली चली जाती है, बर्फ़ पड़े तो गैस नहीं होती है। अजीब सा एक माहौल है। मेरा दीन, आपका दीन हमें दर्स देता है एक दूसरे के साथ भलाई करने का। हम मुश्किल वक्तों में या ऐसे वक्तों में जब स्नो फॉलिंग हो रही है या गर्मी है, टूरिस्ट आते हैं जाते हैं, हम उनको ज़िबा करने के चक्कर में होते हैं। इतनी महंगाई कर देते हैं, 2000 का कमरा 10,000 का, 10,000 का कमरा 50,000 का, एक चाय का कप 200 रुपये। कहाँ पहुँच गए? इंसानियत कहाँ चली गई है? इंसानियत कहाँ चली गई? ये सयाह हैं तो ये मरी भी आबाद है, ये कालाम, स्वाद, नथिया गली, ये बाज़ार भी आबाद है, इनका कारोबार भी चलता है। देखें, आपने सयाहों को तहफ़्फ़ुज़ देना है, उनको एहसास देना है कि आप जब यहाँ आएंगे तो ये वादी आपको माँ की गोद की तरह लेगी। इस वादी में आप आएंगे तो यहाँ आप महफूज रहेंगे, हम यहाँ आपकी फैमिली की तरह आपको ट्रीट करेंगे, गो कि आपका बिजनेस भी साथ चले। देखो दुनिया में सयाहत के जो मकामात होते हैं, मैंने आपसे कहा आप चले जाए, बाकू चले जाए, अभी वो स्टैब्लिश हो रहा है, वहाँ दुनिया जा रही है, वो उनको वहाँ फैसिलिटेट करते हैं, वहाँ मकामी लोग, वहाँ की जो लोकल गवर्नमेंट है वहाँ फैसिलिटेट करती है। आप यूएई चले जाए, आप सिंगापुर चले जाए, आप किसी और ऐसे मुल्क चले जाए, स्विट्ज़रलैंड चले जाए, वो फैसिलिटेट करते हैं। यहाँ वो फैसिलिटेशन है ही नहीं है, ना आम लोगों में, ना हुकूमती सतह पर। हुकूमत का क्या किरदार बनता है? जब वहाँ के मकामी इंतज़ामिया को पता है कि मरी के अंदर इतनी कैपेसिटी नहीं है, इतनी गाड़ियाँ नहीं आ सकती, इतनी गाड़ियों को आने ही नहीं चाहिए, इतने टूरिस्ट आने ही नहीं चाहिए, तो उनको रोक देना चाहिए था। शेख रशीद साहब फरमाते हैं कि हमने रोकने की कोशिश की कल, लेकिन लोगों का रिएक्शन तो अब भी आ रहा है। आज जो ये बात हुई है, रिएक्शन तो उस पर भी आ रहा है। मतलब ज़िंदगी तो बच सकती थी, ठीक है, शेख रशीद साहब का पॉइंट ऑफ व्यू अपनी जगह पे सही है। हमारी भी जिम्मेदारियाँ बहैसियत पाकिस्तानी, बहैसियत आवाम, हमारी भी जिम्मेदारियाँ हैं। फिर मैं उन सियासतदानों से कहता हूँ जो ख़ासकर अपोजिशन में है, बयानबाजियाँ, न्यूज़ चैनल में आके बयान देने, ट्विटर पे ट्वीट कर देना कि जी ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, इमरान खान को जाना चाहिए, वज़ीर आला कहाँ है? वो वज़ीर आला ने बेलचे उठा के तो बर्फ़ नहीं हटानी, एक सिस्टम ने हटानी है। क्या ये 3 साल पीटीआई की हुकूमत, इमरान खान की हुकूमत आई है, क्या ये 3 साल में उसने ही मरी का ये मामला ठीक करना था? आप 35-40 साल से हुक्मरान रहे हैं, आप लोगों ने क्या किया? मरी तो आपका पसंदीदा मकाम रहा है जी, मरी तो आप लोगों का पसंदीदा मकाम रहा है। खाकान अब्बासी साहब, आपका तो वो हल्का है, आप लोगों को नहीं पता वहाँ क्या होता है। बहुत सी बातें हैं जिनके ऊपर बात की जा सकती है, ये दर्दनाक वाक़यात हैं और आने वाले दिनों में बर्फ़ फिर भी पड़ सकती है और ऐसी इतलात हैं कि स्नो फॉलिंग और भी होगी। और चूँकि दुनिया में एक क्लाइमेट चेंज हो रहा है, सारा दुनिया का मौसम बदल रहा है, जहाँ बारिशें नहीं होती थी वहाँ बारिशें हो रही हैं, जहाँ बर्फ़ें नहीं पड़ती थी वहाँ बर्फ़ें पड़ रही हैं। तो अब थोड़ा सा देखना है आपको, चलना है, आपके पास मोबाइल है, इंटरनेट है, गूगल है, आप उसमें सर्च करें वेदर क्या है, क्या होने जा रहा है, क्या होने नहीं जा रहा। जैसे देखिए वो एएसआई हमारे, अल्लाह उनको मग़फ़िरत फरमाए, उनकी पूरी फैमिली, मैं उनकी वॉइस कॉल सुन रहा था, जो अपने कोलीग्स को या किसी अपने सीनियर को या अपने किसी कोलीग को वो बार बार ये कह रहे थे कि हम 18 से 20 घंटे हो गए हैं, कोई क्रेन का इंतज़ाम किया जाए, और उनको कहा जा रहा था कि जी क्रेन आ रही है। ज़ाहिर बात है जब रास्ते बंद हो गए तो क्रेन भी तो आसमान से नहीं आएगी ना। तो एक तो ये कि ये ब्लेम गेम का टाइम नहीं है, हुकूमत को अपनी ज़िम्मेदारी निभानी है, इसके लिए प्लान करना है, छोटी छोटी चेक पोस्टें होनी चाहिए, वो चेक करें,
گاڑی آپ کی کس کنڈیشن میں، آپ کے ٹائر کس کنڈیشن میں، آپ کے پاس آپ جس ایریا میں جا رہے ہیں وہاں پہ کسی بھی آفت کو فیس کرنے کے لیے، زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں، کسی بھی آفت کو فیس کرنے کے لیے آپ کے پاس احتیاطی تدابیر کیا ہیں، آپ کے پاس گاڑی میں کیا ایسی چیزیں ہیں. آپ کے جوتے وہ نہیں ہوتے جو اس علاقے میں پہنے جاتے ہیں، آپ ہیل پہن کے وہاں چلے گئے ہوتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں، وہ چیک پوائنٹ ہونے چاہیے، وہاں پہ کچھ رولز ہونے چاہیے، ایک لسٹ ہونی چاہیے کہ اگر آپ ان کو فالو کریں گے، اگر آپ اس میرٹ پہ تو آپ جا سکتے ہیں، اگر آپ اس میرٹ پہ نہیں تو آپ واپس جائیں، اپنے آپ کو اس میرٹ پہ لائیں اور پھر آپ جائیں اس ایریا میں. جیسے آپ کسی جنگل میں جا رہے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہاں شیر بھی آئے گا، چیتا بھی آئے گا، کوئی بھالو بھی نکل آئے گا. تو آپ کو جیسے آپ اس کی احتیاط کرتے ہیں تو آپ ایک ایسی جگہ پہ جا رہے ہیں جو آپ کے گھر سے سینکڑوں ہزاروں میل دور ہے. پھر خاص کر ہمارے جو پنجاب سے بھائی، جو لاہور سے، ملتان سے، گجرانوالہ سے، یا پنڈی سے، یا فیصل آباد سے، دائیں بائیں سے، سیالکوٹ سے، گجرات سے جو آتے ہیں، جن کی خواہش ہوتی ہے جائیں ہم انٹرٹین اور تھوڑا سا ہم تفریح کریں. اور چونکہ یہ پاکستان بہت خوبصورت ملک ہے، لوگ آنا چاہتے ہیں، ان کو بھی سوچنا چاہیے. اور جو حکومت ہے، چاہے وہ کسی کی بھی حکومت ہو، چاہے وہ عمران خان صاحب کی حکومت ہو، یا اس سے پہلے نواز شریف کی حکومت تھی، یا اس سے پہلے زرداری صاحب کی حکومت تھی، جس کی بھی حکومت ہو، اس سے بالا تر ہو کے انسانی جانوں کی قیمت میں ہم کوئی اس وقت پوائنٹ اسکورنگ کی بات نہیں کر سکتے. انسان کی جان بہت قیمتی ہے، ایک انسان کے پیچھے ایک پوری فیملی ہوتی ہے، بہت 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 تکلیفیں ہوتی ہیں. اور یہ جتنے لوگ ہیں سارے کو کروڑ پتی نہیں ہیں، لکھ پتی نہیں، کروڑ پتی جاتے ہیں، ملک سے باہر جا کے گھوم کے آ جاتے ہیں. جی یہ نارمل لوور مڈل کلاس کے لوگ ہیں جو آپس میں مل ملا کے پیسے کر کے چلے جاتے، جائیں گے جی 2 دن کے لیے گھوم کے آ جائیں گے. ایسے لوگوں کے لیے ضرور حکومت کو بھی اقدامات کرنے چاہیے، عام لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ ان کو کیا کرنا ہے. وہ ایک جگہ جا رہے ہیں، ان کے پاس اس کے لیے پوری انفارمیشن ہے کہ نہیں ہے. آپ جیسے مثال کے طور پہ خربوزہ بھی خریدتے ہیں تو آپ اس کو بھی 8 دفعہ اٹھا کے دیکھتے ہیں کہ یہ میٹھا ہے کہ نہیں، کبھی اس کو سونگھتے ہیں، کبھی اس کو کان کے پاس ہلاتے ہیں. تو بھائی اگر آپ ایک خربوزہ لیتے وقت اتنی احتیاط کرتے ہیں تو آپ ایک پہاڑی مقام پہ جہاں برف باری ہو رہی ہے، یا جہاں کوئی بھی ایسا ویدر آپ جا رہے ہیں، آپ کی کیا احتیاطی تدابیر ہے؟ کچھ نہیں ہے. بہت افسوس ہے جو انسان اس دنیا سے اس مری کے اس برفوں میں ہم سے بچھڑ گئے. ان بچوں پہ، ان خواتین پہ، جو اس میں بزرگ بھی تھے، جوان بھی تھے، وہ منظر دیکھے نہیں جا سکتے. بہت تکلیف دہ مناظر ہیں. اللہ ان کی مغفرت کرے، اللہ ان کی اگلی منزلیں آسان کرے. لیکن ساری ذمہ داری حکومت کی نہیں ہے، لیکن حکومت بری ذمہ بھی نہیں ہے. ساری ذمہ داری عوام کی نہیں ہے، لیکن عوام اپنی ذمہ داریوں سے بری ذمہ بھی نہیں ہے. عوام کو اپنی ذمہ داری نبھانی ہے، حکومت کو اپنی ذمہ داری نبھانی ہے. یہ حکومتیں یا پوزیشن صرف چینلز پہ بیٹھ کے یا ٹویٹر پہ بیٹھ کے نہیں ہو سکتی ہیں، اس کے لیے عملی اقدامات ہونے چاہیے. یہ تھا آج کا پروگرام. اگر آپ کو پسند ہے تو میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا. ملیں گے اگلے پروگرام میں. اللہ حافظ.